Episode 11. फ़िक़ही मसलकों के फर्क की नौयत। ये तो पिछले अंबिया के मानने वालों के लिए है, रहे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पैरों तो उन पर इस मिसाल का दूसरा हिस्सा सादिक आता है। अल्लाह ने जो शरीयत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए से हमको भेजी है, उसको खुदा की शरीयत मानने वाले और उससे वाजिब तामील समझने वाले सबके सब मुसलमान हैं। अब अगर इस शरीयत के अहकाम को एक शख्स किसी तरह समझता है और दूसरा किसी और तरह, और दोनों अपनी अपनी समझ के मुताबिक उस पर अमल करते हैं, तो चाहे उनके अमल में कितना ही फर्क हो, उनमें से कोई भी नौकरी से खारिज न होगा। इसलिए कि इनमें से हर एक जिस तरीके पर चल रहा है, यही समझकर तो चल रहा है कि यह आका का हुक्म है। फिर एक नौकर को यह कहने का क्या हक है कि मैं तो नौकर हूं और फलां शख्स नौकर नहीं है। ज्यादा से ज्यादा बस वो ये कह सकता है कि मैंने आखा के हुक्म का सही मतलब समझा और उसने सही नहीं समझा, मगर वो इसको नौकरी से खारिज कर देने का मजाज कैसे हो गया। जो शख्स ऐसी जुरत करता है वो गोया खुद आखा का मनसब इख्तियार करता है। वो गोया ये कहता है कि तू जिस तरह आखा के हुक्म को मानने पर मजबूर है, इसी तरह मेरी समझ को भी मानने पर मजबूर है। अगर तू मेरी समझ को ना मानेगा तो मैं अपने इख्तियार से तुझको आखा की नौकरी से खारिज कर दूंगा। गौर करो, ये कितनी बड़ी बात है। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि जो शख्स किसी मुसलमान को नाहक काफिर कहेगा, उसका कौल खुद उसी पर पलट जाएगा, क्योंकि मुसलमान को तो खुदा ने अपने हुक्म का गुलाम बनाया है। मगर यह शख्स कहता है कि नहीं, तुम मेरी समझ और मेरी राय की भी गुलामी करो, यानी सिर्फ खुदा ही तुम्हारा खुदा नहीं है बल्कि मैं भी छोटा खुदा हूं, और मेरा हुक्म ना मानोगे तो मैं अपने इख्तियार से तुमको खुदा की बंदगी से खारिज कर दूंगा, चाहे खुदा खारिज करे या ना करे। ऐसी बड़ी बात जो शख्स कहता है, उसके कहने से चाहे दूसरा मुसलमान काफिर हो या ना हो, मगर वो खुद तो अपने आप को कुफ्र के खतरे में डाल ही देता है। हाजरीन, आपने दीन और शरीयत का फर्क अच्छी तरह समझ लिया होगा, और यह भी आपने जान लिया होगा कि बंदगी के तरीकों में इख्तलाफ हो जाने से दीन में इख्तलाफ नहीं होता, बशर्ते कि आदमी जिस तरीके पर अमल करे नेक नियति के साथ, ये समझकर अमल करे कि खुदा और उसके रसूल ने वही तरीका बताया है जिस पर वो आमिल है, और उसके पास अपने इस तर्ज अमल के लिए खुदा की किताब या उसके रसूल की सुन्नत से कोई सनद मौजूद हो। दीन और शरीयत का फर्क न समझने की खराबियां। अब मैं आपको बताना चाहता हूं कि दीन और शरीयत के इस फर्क को ना समझने से आपकी जमात में कितनी खराबियां वाकई हो रही हैं। मुसलमानों में नमाज पढ़ने के मुख्तलिफ तरीके हैं। एक शख्स सीने पर हाथ बांधता है, दूसरा नाफ पर बांधता है, एक शख्स इमाम के पीछे फातिहा पढ़ता है और दूसरा नहीं पढ़ता, एक शख्स आमीन जोर से कहता है और दूसरा आहिस्ता कहता है। इनमें से हर शख्स जिस तरीके पर चल रहा है, यही समझ कर चल रहा है कि ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका है, और उसके लिए वो अपनी सनद पेश करता है। इसलिए नमाज की सूरतें मुख्तलिफ होने के बावजूद दोनों हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही के पैरों हैं। मगर जिन जालिमों ने शरीयत के इन मसाइल को दीन समझ रखा है, उन्होंने महज इन्हीं तरीकों के इख्तलाफ को दीन का इख्तलाफ समझ लिया, अपनी जमातें अलग कर ली, अपनी मस्जिदें अलग कर ली, एक ने दूसरे को गालियां दी, मस्जिदों से मार मार कर निकाल दिया, मुकदमेबाजियां की और रसूलुल्लाह की उम्मत को टुकड़े टुकड़े कर डाला। इससे भी लड़ने और लड़ाने वालों के दिल ठंडे ना हुए तो छोटी छोटी बातों पर एक ने दूसरे को काफिर और फासिख और गुमराह कहना शुरू कर दिया। एक शख्स कुरान से या हदीस से एक बात अपनी समझ के मुताबिक निकालता है तो उसको काफी नहीं समझता कि जो कुछ उसने समझा है उस पर अमल करे, बल्कि यह भी जरूरी समझता है कि दूसरों से भी अपनी समझ जबरदस्ती तस्लीम कराए, और अगर वो उसे तस्लीम ना करें तो उनको खुदा के दीन से खारिज कर दे। आप मुसलमानों में हनफी, शाफई,
اہل حدیث وغیرہ جو مختلف مذہب دیکھ رہے ہیں یہ سب قرآن و حدیث کو آخری سند مانتے ہیں اور اپنی اپنی سمجھ کے مطابق وہیں سے احکام نکالتے ہیں۔ ہو سکتا ہے کہ ایک کی سمجھ صحیح ہو اور دوسرے کی غلط ہو، میں بھی ایک طریقے کا پیرو ہوں اور اس کو صحیح سمجھتا ہوں اور اس کے خلاف جو لوگ ہیں ان سے بحث بھی کرتا ہوں تاکہ جو بات میرے نزدیک صحیح ہے وہ ان کو سمجھاؤں اور جس بات کو میں غلط سمجھتا ہوں اسے غلط ثابت کروں۔ لیکن کسی شخص کی سمجھ کا غلط ہونا اور بات ہے اور اس کا دین سے خارج ہو جانا دوسری بات۔ اپنی اپنی سمجھ کے مطابق شریعت پر عمل کرنے کا ہر مسلمان کو حق ہے، مگر 10 مسلمان 10 مختلف طریقوں پر عمل کریں تو جب تک وہ شریعت کو مانتے ہیں وہ سب مسلمان ہی ہیں، ایک ہی امت ہیں، ان کی جماعتیں الگ الگ ہونے کی کوئی وجہ نہیں۔ مگر جو لوگ اس چیز کو نہیں سمجھتے وہ انہی چھوٹی چھوٹی باتوں پر فرقے بناتے ہیں، ایک دوسرے سے کٹ جاتے ہیں، اپنی نمازیں اور مسجدیں الگ کر لیتے ہیں، ایک دوسرے سے شادی بیاہ میل جول اور ربط و ضبط بند کر دیتے ہیں اور اپنے اپنے ہم مذہبوں کے جھتے اس طرح بنا لیتے ہیں کہ گویا ہر جھتا ایک الگ امت ہے۔ فرقہ بندی کے نقصانات، آپ اندازہ نہیں کر سکتے کہ اس فرقہ بندی سے مسلمانوں کو کتنا نقصان پہنچا ہے۔ کہنے کو مسلمان ایک امت ہیں، ہندوستان میں ان کی 8 کروڑ کی تعداد ہے، اتنی بڑی جماعت اگر واقعی ایک ہو اور پورے اتفاق کے ساتھ خدا کا کلمہ بلند کرنے کے لیے کام کرے تو دنیا میں کون اتنا دم رکھتا ہے جو اس کو نیچا دکھا سکے۔ مگر حقیقت میں اس فرقہ بندی کی بدولت اس امت کے 700 ٹکڑے ہو گئے ہیں، ان کے دل ایک دوسرے سے پھٹے ہوئے ہیں، یہ سخت سے سخت مصیبت کے وقت میں بھی مل کر نہیں کھڑے ہو سکتے۔ ایک فرقے کا مسلمان دوسرے فرقے والوں سے اتنا ہی تعصب رکھتا ہے جتنا ایک یہودی ایک عیسائی سے رکھتا ہے، بلکہ اس سے بھی کچھ بڑھ کر۔ ایسے واقعات دیکھنے میں آئے ہیں کہ ایک فرقے والے نے دوسرے فرقے والے کو نیچا دکھانے کے لیے کفار کا ساتھ دیا ہے۔ ایسی حالت میں اگر مسلمانوں کو آپ مقلوب دیکھ رہے ہیں تو تعجب نہ کیجئے، یہ ان کے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے، ان پر وہ عذاب نازل ہوا ہے جس کو اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب پاک میں اس طرح بیان کیا ہے کہ او یلبسکم شیعاً ویذیق بعضہم بأس بعض، یعنی اللہ کے عذاب کی ایک صورت یہ بھی ہے کہ وہ تم کو مختلف فرقوں میں تقسیم کر دے اور تم آپس میں ہی میں کٹ پڑو۔ بھائیو، یہ عذاب جس میں سارے ہندوستان کے مسلمان مبتلا ہیں، اس کے آثار مجھے پنجاب میں سب سے زیادہ نظر آ رہے ہیں۔ یہاں مسلمانوں کے فرقوں کی لڑائیاں ہندوستان کے ہر خطے سے زیادہ ہیں اور اسی کا نتیجہ ہے کہ پنجاب کی آبادی میں کثیر تعداد ہونے کے باوجود آپ کی قوت بے اثر ہے۔ اگر آپ اپنی خیر چاہتے ہیں تو ان جھتوں کو توڑیے، ایک دوسرے کے بھائی بن کر رہیے اور ایک امت بن جائیے۔ خدا کی شریعت میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس کی بنا پر اہل حدیث، حنفی، دیوبندی، بریلوی، شیعہ، سنی وغیرہ الگ الگ امتیں بن سکیں۔ یہ امتیں جہالت کی پیدا کی ہوئی ہیں، اللہ نے صرف ایک امت، امت مسلمہ بنائی تھی۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ میرا دل بدل دے، میرا دل بدل دے، میرا دل بدل دے، میرا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، میرا غفلت میں ڈوبا دل بدل دے، میرا